अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिबज़ादा सलील। आज बड़ी ख़बरों में डिस्कस करते हैं। हमारे पड़ोस में अफ़गान तालिबान की हुकूमत है। अशरफ गनी की हुकूमत को ख़त्म हुए 3 साल हो गए हैं। इन 3 सालों में अफ़गानिस्तान किस पोजीशन पे है, माशी इशारे उसके क्या हैं, हालात उनके मुल्क में कैसे चल रहे हैं और पाकिस्तान से उसके रिलेशन कैसे हैं। बड़ी बात यह है कि जब से अशरफ गनी की हुकूमत गई है तो एक तो पूरी दुनिया में किसी मुल्क ने अभी तक अफ़गान तालिबान की हुकूमत को एक्सेप्ट नहीं किया, मतलब किसी ने रिकग्नाइज़ किया ही नहीं है। इससे पहले जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत थी 98 में, दो इस्लामी ममालिक ने उसको एक्सेप्ट किया था, उसको रिकग्नाइज़ किया था। एक सऊदी अरब था, एक पाकिस्तान था। इस बार जो है किसी मुल्क ने अभी तक अफ़गान तालिबान की हुकूमत को रिकग्नाइज़ नहीं किया। उसके बावजूद अफ़गान हुकूमत कैसे चल रही है, अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियाँ उन पे कैसी हैं, उनके मुल्क में हालात कैसे हैं, रोज़गार के क्या मसाइल हैं, इस पे आज डिटेल से बात करते हैं। हालात अफ़गानिस्तान की अगर हम माशी इशारे देखें तो वो इंतहाई बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। इस टाइम पे अफ़गानिस्तान जो अशरफ गनी छोड़ के गया था, अगर उस अफ़गानिस्तान को इस अफ़गानिस्तान तालिबान से कंपेयर किया जाए तो सिर्फ एक ही मसला आता है, वो है अफ़गान बच्चियों लड़कियों की तालीम का मसला। अफ़गान तालिबान ने चूँकि अफ़गानिस्तान में इस्लामी लॉ लगाया हुआ है और ये पूरी दुनिया को पता है, और हम बार बार इसी पे डिस्कस करते हैं कि कामयाबी का राज इस्लामी लॉ में ही है। क्योंकि इस्लामी लॉ में जराइम कंट्रोल होते हैं, बड़ी वजह जराइम होती हैं जो किसी भी मुल्क में अगर अमन व अमान के मामलात ठीक नहीं होते तो वो मुल्क जो है वो तबाही की तरफ जाता है। मतलब जो इससे पहले जराइम थे, फॉर एग्ज़ाम्पल एक 4,362 रिपोर्ट हुए थे इससे पहले 2022 में, अभी वो 3,000 पे आ गए हैं। मतलब इतनी जल्दी जराइम कम हो रहे हैं, और ये परसेंटेज जो बताई जा रही है कि 62% जो है वो जराइम पे काबू पा लिया गया है। आप अगर अफ़गानिस्तान में इस टाइम पे तालिबान की गवर्नमेंट को देखें तो अशरफ गनी की गवर्नमेंट में हमने देखा कि डॉलर 80-81 अफ़गानी पे था। एक अफ़गानी जो था वो $80 के $80 $81 80-81 अफ़गानी $1 के बराबर था। इस टाइम पे अगर हालात देखें तो एक तो जब तालिबान की गवर्नमेंट आई तो डॉलर जो है वो 100 से ऊपर चला गया था, क्योंकि मुल्क में क्राइसिस था, तालिबान आ गए थे। हालात ऐसे थे कि उसमें इकानमी जो है वो बिल्कुल कोलैप्स कर गई थी। अब दोबारा हम देख रहे हैं कि अशरफ गनी जो अपने इक़्तिदार में डॉलर को 80 से नीचे नहीं ला सके, मगर अफ़गान तालिबान की हुकूमत में इसको कोई बैरूनी इमदाद नहीं मिल रही। उसके बावजूद डॉलर जो है आज 70-71 अफ़गानी है। $1 70-71 अफ़गानी के बराबर है। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है अफ़गान तालिबान की। जैसे हमने कह दिया कि जराइम को कंट्रोल कर लिया गया है अफ़गानिस्तान में, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इससे पहले जो रिश्वत, जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि इससे पहले जो है रिश्वत अफ़गानिस्तान में 80% जो थी वो रिश्वत पे काम चलता था, और आप कोई भी काम रिश्वत निकाल के, मतलब पूरे मुल्क में 80% रिश्वत से काम चलते थे। अभी वो पूरी जो रिपोर्ट जारी की गई है उसके मुताबिक जो है 10% तक रिश्वत मामलात अभी बाकी हैं, और ये भी ख़त्म होने के करीब है। 70%, मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि 90% इन्होंने कंट्रोल किया है करप्शन को। तो तालिबान की ये बड़ी अचीवमेंट है जो इन्होंने की है। एक जो बड़ी नाकामी तस्वर की जा रही है इस टाइम पे अफ़गानिस्तान में, और ये महसूस भी किया जा रहा है और इस पर तमाम ममालिक बात भी कर रहे हैं कि अभी तक जो है अफ़गान बच्चियां, जो 25 लाख लड़कियां जो हैं, जो यूनिसेफ की रिपोर्ट है कि, और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट है कि 25 लाख बच्चियां जो है वो तालीम से इन्होंने महरूम कर दिया है। अब बच्चियों की तालीम के हवाले से हम बात करते हैं तो अफ़गानिस्तान की एक रहनुमा है सुहेल शाहीन, जो तर्जुमान हैं तालिबान के। उनकी 2 बेटियां जो हैं वो कदर से ग्रेजुएशन कर चुकी हैं, जो जुड़वा बेटी हैं, और वालिद साहब वहाँ पे गए भी थे। उन बच्चों की जो आसानात तकसीम हो रही थी उसमें गए भी थे। इसके बावजूद अफ़गान तालिबान जो हैं वो बच्चियों की तालीम, अपनी बच्चियों पे, जो एक दो तर्जुमान हैं उन्होंने अपनी बच्चियों पे ग्रेजुएशन कर ली है,
اور یہاں پہ افغان طالبان جو ہے وہ بچیوں کو تعلیم سے محروم کر رہی ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے، جو سہیل شاہین کی ہم نے جو رپورٹ پڑھی ہے کہ وہ ایک انٹرویو دے رہے تھے، اس میں اس نے کہا کہ میری بچی جو ہے وہ اسلامی اقتدار کے مطابق حجاب کر کے تعلیم حاصل کر رہی تھی. تو یار یہاں پہ افغانستان میں اگر آپ لوگوں نے پابندی لگائی ہے، ایک تو ان کے کھیل کود پہ آپ نے پابندی لگا دی ہے، اور سہیل شاہین ہی کی میں بات کر رہا ہوں جو افغان حکومت کے ترجمان ہیں، ان کی جو بیٹی ہے وہ فٹ بال ٹیم میں ہے قطر میں. تو بچوں کو کھیل کود اور تعلیم سے دور کرنا، اسپیشلی دیکھیں ایک ایجوکیٹڈ ماں جو ہوتی ہے وہ بچے کی پوری پرورش کرتی ہے، وہ پوری اکیڈمی ہوتی ہے، پوری یونیورسٹی ہوتی ہے. آپ نے لڑکیوں کی تعلیم کو جو ہے وہ 6 کلاس تک رکھا ہوا ہے کہ 6 کلاس تک وہ تعلیم پڑھ سکتی ہے، اس کے بعد اس کی تعلیم نہیں ہے. آپ کوئی ایسا طریقہ نکالیں کہ وہاں پہ خواتین ہوں مکمل طور پہ، ہائر ایجوکیشن جتنا آپ اس کو آگے لے کے جا سکتے ہیں، ماسٹرز کر لے مزید یونیورسٹی میں. 205 اسکول اور یونیورسٹیوں کالج وغیرہ آپ لوگوں نے ابھی تک ہیں افغانستان میں. آپ کے ٹائم میں بھی، طالبان کے ٹائم میں بھی اس میں گروتھ ہوئی ہے تھوڑی بہت، مگر یہاں پہ ظلم زیادتی یہ ہے کہ آپ نے بچیوں پہ تعلیم پہ پابندی لگائی ہے. ان کی دیگر ایکٹیویٹیز جو ہیں، کھیل کود، سپورٹس، ان پہ پابندی ہے. ان کو باہر نکلنا ان کا مشکل ہے. اب وہ بچیاں جو ہے وہ گھروں میں کام کر رہی ہیں یا کہیں اور پہ لیبر چائلڈ نہیں ہوتے، آپ نے ان میں ان کو دھکیل دیا ہے. تو کم از کم بچیوں کی تعلیم افغانستان میں، پوری دنیا ویسے حیران ہے کہ آپ کے جتنے بھی ایسٹز ہیں وہ فریز ہیں پوری دنیا سے. اشرف غنی کی حکومت میں، حامد کرزئی کی گورنمنٹ میں، مطلب اربوں ڈالر جو ہے وہ امریکہ نے افغانستان میں لگائے. اور یہاں پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حامد کرزئی اور اشرف غنی کی گورنمنٹ میں مکمل طور پہ 85% جو ہے آپ کے سارے کام رشوت پہ ہوتے تھے، بغیر پیسے کے کوئی کام ہوتا نہیں تھا. جو بوتھ سکول سے، جس طرح جو ان کی آرمی میں جو لوگ بڑھتی گئے تھے ان کی تعداد 2.5 لاکھ بتائی جا رہی تھی، مگر ہم نے دیکھا کہ افغان طالبان نے جب 2021 پہ حملہ کیا اشرف غنی کی گورنمنٹ پہ، اشرف غنی ڈٹ گئے تھے، انہوں نے کہہ دیا تھا کہ میں کسی طور پہ بھاگے گا نہیں. ہم نے وہ بھی دیکھا کہ 8-10 ہزار مسلح طالبان جو تھے انہوں نے آہستہ آہستہ قبضہ شروع کر دیا، اور کابل تک جب وہ آ گئے تو انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم کابل کا محاصرہ کریں گے اور کابل کو بھی قبضہ کر لیں گے. مگر جو افغان کی 2.5 لاکھ آرمی تھی، ہم نے وہ دیکھا کہ جو امریکہ نے ٹرینڈ کی تھی، جو انڈیا نے ٹرینڈ کی تھی، جس کو اربوں ڈالر لگے تھے، جن کے پاس دنیا کے بہترین ویپن تھے، بہترین اسلحہ تھا، ان کو جو ہے 8-10 ہزار طالبان نے ڈھیر کر دیا، اور وہ 2.5 لاکھ افغانی جو ہے وہ بھاگ گئے. اور ساتھ اشرف غنی جس نے پشتوں میں کہا بھی تھا کہ میں نے تختم، ان کو بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بھاگ گئے. اس ٹائم پہ کہا گیا کہ وہ 7 اربوں ڈالر بھی لے کے گئے ہیں جہاز میں، بعد میں نفی کی گئی. مگر بہرحال جو طالبان کی گورنمنٹ ہے انہوں نے اپنی اکانومی کو بہتر کیا ہے، جرائم کو ختم کیا ہے، مہنگائی کو جو 40% تک اشرف غنی کے دور میں مہنگائی تھی اس کو یہ لے کے آئے ہیں 1-2% پہ. یار بالکل مہنگائی ہے نہیں افغانستان میں. کیا کنٹرول ہے افغانستان کا؟ یہ ساری جو مین وجہ اس کی ہے نا کہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ جس ملک میں اسلامی لا ہوگا وہاں پہ جرائم ختم. اب جرائم جب ختم ہوتے ہیں تو اس پہ ہاسپٹلز پہ اور تھانوں پہ رش کم ہوتا ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ جب جرم ہوتا ہے تو مار پیٹ ہوتی ہے، فائرنگ ہوتی ہے، قتل ہوتا ہے، چھری سے وار ہوتا ہے. اس طرح کی وارداتیں جب ہوتی ہیں تو معاملات تھانوں میں جاتے ہیں اور ہاسپٹلز میں جاتے ہیں، تو رش ان پہ بڑھ جاتا ہے. جب آپ جرائم کو کنٹرول کرتے ہیں تو یہ سارے ہاسپٹل بھی رش کم ہو جاتا ہے، تھانوں پہ بھی رش ختم ہو جاتا ہے، جرائم میں کمی، بہترین حکومت آپ آگے لے کے جا سکتے ہو. اب بڑی بات یہ ہے کہ افغانستان میں پاکستان پھنسا ہوا ہے. ایک تو ہم طالبان میں لڑکیوں کی تعلیم جس طرح ہم نے بتا دی، یہ طالبان کو ایک راستہ نکالنا پڑے گا اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم افغانستان میں مکمل طور پہ حکومت کریں. ایک تو اس حکومت کو قبضہ تصور کیا جا رہا ہے، جو زیادہ تر افغانی بیٹھے ہیں باہر وہ اس جھنڈے کو بھی نہیں مانتے جو جھنڈا طالبان کا ہے. اس جھنڈے پہ لڑائی ہو رہی ہے، اور جو ان کا جھنڈا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ کرکٹ کے میدانوں میں بھی ابھی تک جو افغانستان کی کرکٹ ٹیم ہے انہوں نے بھی افغانستان کا، افغان طالبان کا جھنڈا ایکسیپٹ نہیں کیا. ایک تو ان کا جھنڈے کا ایشو آ رہا ہے، اور دوسرا بڑی جو بات ہے اس ٹائم پہ کہ خواتین کی تعلیم. اگر آپ اپنی حکومت کو طول دینا چاہتے ہو، آپ واقعی میں سرکار کرنا چاہتے ہو، عوام کے دلوں میں اپنی جگہ پیدا کرنا چاہتے ہو، تو آپ کو خواتین کی، لڑکیوں کی تعلیم
6 سے बढ़ा के आपने बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ओपन कर देनी है। बेशक आप उसमें फ़ीमेल असातिज़ा को भर्ती कर लें, फ़ीमेल लेक्चरर्स को भर्ती कर लें, जितने भी हैं वो आपके पास, अगर आपने अपने मुल्क में इतना सब कुछ कंट्रोल कर लिया तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, इसको पार करना होगा। इन लड़कियों का 25 लाख लड़कियां इस टाइम पे उनका मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है। गुज़िश्ता 3 सालों से ये बच्चियां बिल्कुल तालीम से महरूम हैं। तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती है इन अफ़गान लड़कियों के साथ, इसका रास्ता निकालना होगा किसी भी तौर पे भी। ट्रेड में आप अच्छा जा रहे हो, चाइना से आपके अच्छे रिलेशन बन गए हैं, ज़्यादा इन्हिसार आपका पाकिस्तान की तिजारत पे होता है, चमन के रास्ते और अब तुरहम पे। अभी आप चाइना के साथ अच्छा रिलेशन बाई ट्रेन जो है आपके दरामदाद बरामदाद हो रही है, बहुत बड़ी बात है। आपका इन्हिसार जो है वो रशिया पे भी थोड़ा बहुत बढ़ गया है, उज़्बेकिस्तान के साथ आपके ताल्लुकात अच्छे हैं। मगर यहाँ पे जो पाकिस्तान के साथ मसाइल आ रहे हैं, देखिए आपका ट्रेड का ज़्यादा हिस्सा पाकिस्तान की तरफ से है। जब तक पाकिस्तान के इतने बड़े मसाइल हैं नहीं। पाकिस्तान का सिंपल एक मुतालबा है जो वो बार बार विद डॉक्यूमेंट की शक्ल में, विद पिक्टोरियल एविडेंस, विद वीडियो एविडेंस आपको दे रहा है कि टीटीपी के दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान की तरफ से हैं वो अफ़गानिस्तान में हैं। और ये अक़वाम मुत्तहिदा ने भी तस्लीम किया है कि इस टाइम पे जो टीटीपी पाकिस्तान के दहशतगर्द जो हैं वो उनका अफ़गानिस्तान अड्डा बन चुका है। पाकिस्तान बार बार क्लेम करता है कि हमारे मुल्क में जितनी भी दहशतगर्दी हो रही है वो अफ़गानिस्तान से हो रही है। अब अफ़गानिस्तान से हो रही है, तालिबान कहते हैं कि हमने अपनी सरज़मीन किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे, मगर वो इस्तेमाल हो रही है और बाकायदा हो रही है। तो अब इस पे पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पे एविडेंस भी फ़राहम किए हैं, हर किस्म के सबूत जो हैं वो अफ़गान तालिबान को फ़राहम कर दिए गए हैं। मगर पता नहीं, अब देखें अफ़गानिस्तान के तो वहाँ पे सियासी अदम इस्तेहकाम तो वहाँ पे है नहीं, क्योंकि जो उनके पैरेलल ग्रुप्स हैं, हामिद करज़ई अभी इस हुकूमत के साथ थोड़ा बहुत टच है। उन्होंने इंडिया के साथ अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात भी बेहतर कर दिए हैं। जो हमने देखा है कि उन्होंने कामयाबी हासिल की है कि जो दिल्ली में जो इंडिया में मुंबई में जो सफारत खाना खोला है, जहाँ वहाँ पे इकरामुद्दीन कामिल को जो है वो डिप्टी सेक्रेटरी मतलब डिप्टी एम्बेसडर लगाया हुआ है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है अब अफ़गानिस्तान की। ये हामिद करज़ई के थ्रू सब कुछ हो रहा है और इंडिया भी अभी करीब आ रहा है यहाँ पे, वो भी अपने मफादात जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ करेगा, क्योंकि काफ़ी इन्वेस्टमेंट इंडिया ने अफ़गानिस्तान में की हुई है। और तालिबान सरकार जो है इस पर पिछली दफ़ा जो JP सिंह का जो वफ़द आया था उसमें तालिबान रहनुमाओं ने मुलाकातें की थी। मुल्ला याकूब ने मुलाकात की थी, मुल्ला याकूब मुजाहिद जो मुल्ला उमर के साहिबजादे हैं उनसे मुलाकात हुई थी, अमीर मुत्तकी से मुलाकात हुई थी। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी थी अफ़गानिस्तान तालिबान के लिए। मगर पाकिस्तान के लिए ये एक प्रॉब्लम है कि उनका जो शुरू से 1947 से जो एक दुश्मन चला आ रहा है वो जो है अफ़गानिस्तान में फिर जो है अपने पाँव जमाने जा रहा है। तो पाकिस्तान का इससे पहले जो बड़ा मुतालबा था वो अब भी है कि TTP की जो दहशतगर्द हैं वो पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान में हैं और उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम है और वो वहाँ बाकायदा पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं। तो इस लिहाज से पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हैं, जिसको डिनाई करती है अफ़गान तालिबान, और पाकिस्तान सबूत फ़राहम कर रहा है और सबूत के बावजूद अफ़गान हुकूमत इसे डिनाई करती है। और जो वहाँ पे TTP की तालिबान हैं, बाकायदा पाकिस्तानी सरकार ने अफ़गान तालिबान को कहा भी है कि फ़लाँ जगह पे जो है वो TTP के तालिबान है वो आज़ादाना घूम रहे हैं, उनकी नक़्ल व हमल पे कोई पाबंदी है नहीं। और जो दीगर जो अफ़गान के पैरेलल मतलब वहाँ पे सियासी अदम इस्तेहकाम के मामला तो है नहीं। जैसे मैंने कह दिया कि अशरफ गनी के कारकुन जितने भी हैं वो मुल्क से निकल गए हैं। अब वहाँ पे जो अगर थोड़ा बहुत उनके मसाइल हैं तो वो दाइश के साथ होंगे, अलकायदा के साथ होंगे, जिहादी तंजीमें जो हैं वहाँ पे उनके अड्डे हैं। अब तालिबान अपनी सरकार में उसको कैसे कंट्रोल करते हैं ये बहुत बड़ा इम्तिहान है। मगर पाकिस्तान के जो TTP के हैं वो भी अफ़गानिस्तान में हैं, तो ये अफ़गानिस्तान को ये बड़े मसाइल फेस करना पड़ेंगे। ये स्पेशली जो पाकिस्तान के साथ वो ताल्लुकात को इस हद तक ख़राब नहीं कर सकते, क्योंकि सारा दारोमदार अफ़गानिस्तान का पाकिस्तान पर है, चमन के रास्ते और तोरखम के रास्ते। आपका जो 50-60% जो तिजारत दरामद बरामद होती है वो पाकिस्तान के इन इलाकों के ज़रिए होती है। तो पाकिस्तान के साथ अच्छे रिलेशन कायम करने के लिए आपको पाकिस्तान का जो बड़ा मुतालबा है TTP का कि उनके दहशतगर्द को आप लोगों ने पनाह दी हुई है उनको है अपने मुल्क से निकालें और ये कार्रवाइयाँ जो की है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। पाकिस्तान ने आपको एविडेंस फराहम किए। जो दूसरा इंटरनल प्रॉब्लम अफ़गानिस्तान में आ सकती है
وہ اسپیشلی پوری دنیا کی اس پہ نظر ہے کہ افغان لڑکیاں جو بچیوں کو تعلیم کے بڑے مسائل ہیں. دیکھیے آج کل تو دنیا بڑی تیز ہو گئی ہے. اس سے پہلے جو افغان طالبان کی گورنمنٹ آئی تھی، ہم نے دیکھا تھا کہ ٹی وی پہ پابندی تھی. اب یہاں پہ جو ہے اس ٹائم پہ خیر سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو تھا نہیں، آج کل سوشل میڈیا بھی بڑا ایکٹیو ہے. تو افغانستان میں سوشل میڈیا ٹی وی اس بار جو ہے پابندی نہیں ہے، اور طالبان خود بھی انٹرویوز بھی دے رہے ہیں، ٹی وی بھی آزاد ہے، کیبل بھی لگ رہا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے وہ بھی اوپن ہے. یہ پابندیاں ختم ہیں. اب یہ لڑکیوں کی پابندی جو ہے ان کی تعلیم پہ کہ 6 کلاس تک آپ جو ہے تعلیم حاصل کر سکتے ہو، اس سے اوپر جو ہے وہ تو 3 سال کا عرصہ آپ لوگوں نے گزار لیا. یہ 3 سال اپنی بچیوں کے ضائع کر دیے. یہ اتنے بڑے مسائل ہیں نہیں. قرآن و سنت کے مطابق اگر آپ نے کرنا ہے تو لڑکا اور لڑکی میں جو ہے وہ تعلیم پہ کوئی ممانعت نہیں ہے. اب اس کے لیے آپ کو خواتین کو رکھ لیں، بے شک یونیورسٹیوں میں رکھ لیں، کالجوں میں رکھ لیں، اسکولوں میں رکھ لیں، اس میں کوئی میل نہ ہو، ساری فیمیل خواتین ٹیچر ہوں، ایون کہ اس کے بس ڈرائیور جتنے بھی ہیں سب کچھ وہ بھی خواتین ہوں، کیونکہ یہ بچیاں تعلیم حاصل کریں گی یہ آگے جا کے. اب ہاسپٹل میں آپ لوگوں نے فیمیل نرس رکھی ہوئی ہیں، اب خواتین کی ڈیلیوری ہوتی ہے، اب ڈاکٹر آپ کے ایریا میں کم پڑ جائیں گے. پہلے یہ بھی بند تھا، پہلے وہ بھی آپ پہلے جائیں، پہلے دور میں آپ جائیں. ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں، اپنے پورا ساؤتھ ایشیا کی بات کر رہے ہیں کہ آج سے 150 سال 100 سال پہلے کیا تھا؟ مرد ہی تھا جو عورتوں کی پریگننسی وغیرہ کو ٹریٹ کرتا تھا، ان کے سائزیرین آپریشن وغیرہ مرد ہی کرتے تھے. ابھی دیکھیں ترقی ہو گئی ہے تو کیا ہو رہا ہے؟ فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ خواتین میدان میں آ رہی ہیں، خواتین کو خواتین دیکھ رہی ہیں، پردے کا اہتمام ہو رہا ہے، اس سے بڑی بات اور کیا ہے؟ تو یہ آپ کا مستقبل ہے کہ بچیوں کی تعلیم. اس طرح ہر معاملات میں تمام تر محکموں میں آپ کو خواتین کی ضرورت ہے. آپ کی آرمی میں آپ نے تھوڑی بہت بھرتی کر لی ہے، آپ کی پولیس میں اس کی ضرورت ہے، آپ کے ہاسپٹلز میں ان کی ضرورت ہے، آپ کے اسکولوں میں کالجوں میں ان کی ضرورت ہے، آپ کے بینکوں میں ان کی ضرورت ہے، آپ کے بازاروں میں ان کی ضرورت ہے. تو خواتین کی تعلیم جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے، اور اس پہ آگے جا کے افغانستان کو مزید پابندیاں لگ سکتی ہیں. زلمی خلیلزاد نے بھی کہہ دیا ہے کہ وہ اس سے پہلے جو ہے وہ افغان امور کو دیکھ رہے تھے، ٹرمپ دوبارہ آ گئے ہیں، ٹرمپ میں بھی پاسبل ہے کہ زلمی خلیلزاد کو دوبارہ جو ہے وہ ان معاملات میں ساؤتھ ایشیا میں اور افغانستان سے ریلیٹڈ معاملات میں لگا دیں. اب انہوں نے بھی کہہ دیا کہ 3 سال جو ہو گئے، جو معاہدے ہوئے تھے ہمارے ان پہ ابھی تک عمل نہیں ہوا، وہ آگے جا کے ٹھیک ہوں گے. تو ان معاملات میں میرے خیال میں کہ زیادہ مدعا اس بار خواتین کی تعلیم کا اٹھایا جائے گا، اور دنیا کو اس پہ پریشر ڈالنا بھی چاہیے افغانستان پہ. بے شک جتنے ممالک ہیں انہوں نے افغانستان کو ریکگنائز نہیں کیا، مگر جو تعلقات قطر کے ہیں، پاکستان کے ہیں، چائنا کے ہیں، رشیا کے ہیں، ایران کے ہیں، اب انڈیا کے ہو گئے، تو ان سب ممالک کو بھی چاہیے کہ وہ افغانستان پہ تھوڑا بہت پریشر خواتین کی تعلیم کے حوالے سے ڈالیں. اور خواتین کی تعلیم جو ہے وہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے خواتین رکھیں، فیمیل رکھیں، مرد بے شک وہاں پہ نہ ہو. یونیورسٹی کالجوں میں آپ باقاعدہ انتظام کریں خواتین ٹیچرز کا، لیکچرز کا، پی ایچ ڈی ڈاکٹرز کا، آپ کے لیے آسانی رہے گی اور بچیاں جو ہیں ان کی تعلیم ضائع نہیں ہوگی. اب 3 سال سے بچوں کی تعلیم ضائع ہو رہی ہے، تو یہ بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں افغانستان پہ. افغانستان میں جو اکانومی بہتر ہوئی ہے، پوری دنیا کی اس پہ نظر ہے کہ یار ایک تو ان کے اثاثے منجمد ہے، ان کے پاس کوئی سرکاری امداد آ نہیں رہی، اس کے باوجود جو ہے افغانستان ترقی کر رہا ہے. نوکریاں جو ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ جو جس طرح ہم نے مہنگائی کی بات کر رہی ہے کہ اب اشرف غنی کے دور میں 40% مہنگائی تھی، اب جو ہے انفلیشن جو ہے وہ 1% پہ آ گئی ہے، 2% پہ آ گئی ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے مہنگائی کا مکمل خاتمہ کر دیا ہے، روزگار کے آپ نے مواقع پیدا کر دیے، روزگار جو ہے وہ دن بدن افغانستان میں بڑھ رہا ہے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. جرائم کنٹرول ہے، روزگار مل رہا ہے، کرپشن پہ قابو ہے، ڈالر کنٹرول ہے، اور اکانومی بوسٹ کسے کہتے ہیں. تو افغانستان کے طالبان ہر معاملات میں آگے جا رہے ہیں، مگر ایک ہی مدعا ان کے لیے کھڑا ہے کہ خواتین کی تعلیم. مزید اس پہ انشاءاللہ کل دوسری ایشو پہ بات کریں گے. اللہ حافظ.